जी, अस्सलाम वालेकुम। ज़बीउल्लाह ब्लगन अरसल एजुकेशनल सर्विसेज पाकिस्तान ऑफ़िस से मैं आपसे मुखातिब हूँ। जैसा कि इससे पहले आपने जो मुख्तलिफ़ वीडियोज़ हैं उसमें मुझे कज़ाकिस्तान में देखा है। मैं कज़ाकिस्तान में साउथ कज़ाक मेडिकल एकेडमी यूनिवर्सिटी में विज़िट पर था, जहाँ मेरी डीन साहबा से और रेक्टर साहब से, प्रो-रेक्टर साहब से मुलाकातें रही हैं। और वहाँ हम यही डिस्कस करते रहे हैं कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स जो हैं वो साउथ कज़ाक मेडिकल एकेडमी में किस तरह से आ सकते हैं और उनके लिए क्राइटेरिया, एजुकेशनल स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए, उनके वीज़ाज़ के लिए हम उन्हें क्या हेल्प कर सकते हैं, और वहाँ पर जब बच्चे पहुँच जाएं तो वहाँ उनके हॉस्टल और मेस के लिए क्या इंतज़ामात किए जा सकते हैं। तो मैं पाकिस्तान वापस पहुंचने के बाद आप तमाम जो मेडिकल तालीम हासिल करना चाहते हैं स्टूडेंट्स और पेरेंट्स को ये कांग्रेचुलेशन कहना चाहता हूं और खुशखबरी देना चाहता हूं कि कज़ाकिस्तान के अंदर साउथ कज़ाक मेडिकल एकेडमी में ये सारे इंतज़ामात अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुके हैं। अब अगर कोई पाकिस्तान से स्टूडेंट कज़ाकिस्तान के अंदर पढ़ने के लिए जाना चाहता है तो उसके लिए अरसल एजुकेशनल सर्विसेज इंतहाई मुआवन साबित हो सकता है और उनकी हेल्प कर सकता है, क्योंकि अरसल एजुकेशनल सर्विसेज का आपको मालूम है कि अगरचे उसका हेड ऑफिस लाहौर में है, लेकिन जो अरसल के ऑफिस हैं वो कोयटा से लेके तो तिमरगरा दीर तक मौजूद हैं। अब मैं एक एक शहर का नाम लूँगा तो आपको बोर कर दूँगा, लेकिन चंद बड़े शहरों का नाम ले देता हूँ। कोयटा, कराची, मुल्तान, बहावलपुर, साहिवाल, लाहौर, गुजरांवाला है, इस्लामाबाद है, पेशावर है। तो ये तमाम जो ऑफिस हैं वो आपकी खिदमत के लिए मौजूद हैं, और उनके पास वो तमाम एक्सपर्टीज़ मौजूद हैं जो लाहौर ऑफिस के पास मौजूद हैं, यानी कि जो मेरे पास हैं वो तमाम एक्सपर्टीज़ हमारे तमाम ऑफिस के पास हैं। तो मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप साउथ कज़ाक मेडिकल एकेडमी कज़ाकिस्तान का इंतखाब करते हैं अपनी MBBS की डिग्री के लिए, तो अरसल एजुकेशनल सर्विसेज जो साउथ कज़ाक मेडिकल एकेडमी यूनिवर्सिटी का एक्सक्लूसिव पार्टनर है अब पाकिस्तान में, इनके तमाम ऑफिस और हमारी ब्रांचेस आपकी हेल्प कर सकती हैं। और मैं एक और भी अर्ज़ करना चाहता हूँ, और पेरेंट्स भी ये पूछने के लिए मुतजस्सिस हैं कि हमें ये बताया जाए कि कज़ाकिस्तान ही क्यों बेहतर है। भाई, आप कज़ाकिस्तान ही की क्यों बात करते हैं? देखिए, हमारे पास तो समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी भी है और वहाँ मोर देन 500 स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं। लेकिन मैं कज़ाकिस्तान की बात इसलिए करने जा रहा हूँ कि हमने अपना ये जो एक डेस्टिनेशन था उसको ऐड किया है। यानी समरकंद उज़्बेकिस्तान के अंदर यूनिवर्सिटी में अगरचे बहुत कैपेसिटी मौजूद है, टीचिंग फैकल्टी हमारी पाकिस्तान और इंडिया से है, लेकिन अब हम ये चाह रहे थे कि हमारा एक और डेस्टिनेशन, चूँकि बहुत सारे पेरेंट्स हमसे ये पूछते थे और स्टूडेंट्स पूछते थे इवन, कि हमें कज़ाकिस्तान की कोई यूनिवर्सिटी लेकर दें। कज़ाकिस्तान एक नेचुरली बात है कि एक डेवलप कंट्री है, एक बड़ा मुल्क है सेंट्रल एशिया का, और इसे एशिया का यूरोप भी कहा जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो थी, और फिर यहाँ सबसे बड़ा जो स्टूडेंट्स के लिए एडवांटेज है वो ये है कि ये 5 ईयर प्रोग्राम है, यानी कि 5 साल का MBBS है, और दीगर कंट्रीज़ में 6 ईयर का है। तो पेरेंट्स अगेन एंड अगेन हमारे ऑफिस में आकर ये कहा करते थे जी कि हमें कज़ाकिस्तान की यूनिवर्सिटी चाहिए। एक तो वो 5 साल प्रोग्राम है, दूसरा पाकिस्तान से डायरेक्ट फ़्लाइट है, यानी लाहौर से आप 2.5 घंटे की फ़्लाइट लेकर तो आप कज़ाकिस्तान पहुंच जाते हैं। बाकी कंट्रीज़ के लिए हमें दुबई फ़्लाइट लेनी पड़ती है। पहले हम दुबई जाते हैं, दुबई 4-5 घंटे का इंतज़ार करते हैं, फिर उसके बाद हम अगले मुल्क पहुंचते हैं। तो ये सारी मुशक्क़त और कोफ्त से बचने के लिए पेरेंट्स को कज़ाकिस्तान एक इजी डेस्टिनेशन लगता है, और इजी जो है वो अचीवमेंट लगती है। इसलिए उन्होंने पेरेंट्स ये कहा करते थे कज़ाकिस्तान की को साथ जोड़ें, कज़ाकिस्तान में भी हम जाना चाहते हैं। तो मैं आपको जो कांग्रेचुलेशन मैंने आपसे कहा और आपको गुड न्यूज़ देने का कहा वो यही थी कि अल्हम्दुलिल्लाह साउथ कज़ाक मेडिकल एकेडमी जो 1979 की बनी हुई है, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, और यहाँ को मोर देन 2000 इंटरनेशनल स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं। जब हम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स कहते हैं तो उससे मुराद इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, कुछ अरबिक कंट्रीज़ के स्टूडेंट्स हैं। तो ये मुराद होती है कि 2000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं, जिनमें कोई 100 से ज़्यादा पाकिस्तानी स्टूडेंट्स भी वहाँ पर मौजूद हैं।
اور میں ایک اور بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ سعود قزاق میڈیکل اکیڈمی میں پاکستانی ٹیچرز بھی موجود ہیں، انڈین ٹیچرز موجود ہیں، جو آپ کو لیکچر تو اگرچہ انگلش ہی میں دیتے ہیں، لیکن جب آپ سے کویسچن آنسر کرتے ہیں، جب کنورسیشن کرتے ہیں، تو وہ آپ سے ہندی اور اردو میں بھی کر سکتے ہیں۔ تو سعود قزاق میڈیکل اکیڈمی چونکہ قدیم یونیورسٹی ہے، میڈیکل یونیورسٹی ہے، گورنمنٹ یونیورسٹی ہے، تو میرے خیال میں یہ ایک بہت ایزی ایکسیس ہے فرام دا پاکستان، کہ اگر پاکستان میں بیٹھ کر ہم قزاقستان تک ایکسیس کرنا چاہیں، اور جیسے کہ اب قزاقستان نے پاکستان کے اندر بہت سارے شہروں کے اندر قزاق ہاؤس کے نام سے اپنے کونسلیٹ بنا رکھے ہیں، یعنی میں لاہور میں بیٹھا ہوں تو مجھے ویزا لینے کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑتا، لاہور میں کونسلیٹ موجود ہے۔ کراچی میں جو لوگ رہتے ہیں انہیں ویزا لینے کے لیے اسلام آباد نہیں آنا پڑے گا، انہیں کراچی میں کونسلیٹ موجود ہے، یعنی قزاق ہاؤس کے نام سے بنائے ہوئے ہیں۔ اٹ مین کہ یہ جو ورکنگ ریلیشن شپ اور خارجہ پالیسی اور یہ دوستانہ مراسم پاکستان اور قزاقستان کے ڈیولپ ہو رہے ہیں، یہ اس سے پہلے ماضی میں ایسا نہیں تھا۔ تو اب آہستہ آہستہ نیشن ٹو نیشن بھی قریب ہوتے جا رہے ہیں ہم، اور ہم کنٹری ٹو کنٹری بھی قریب ہوتے جا رہے ہیں۔ بہت ساری چیزیں ہماری قزاقستان کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، قزاقستان کی پاکستان کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ اس دور میں کہ جب ہمارے انٹرنیشنل فلائٹس جو ہیں وہ ڈے بائی ڈے محدود اور لمیٹڈ ہوتی جا رہی ہیں، اور یہ کریڈٹ جو ہے بلا شبہ قزاقستان کو جاتا ہے، کہ جس نے اپنی ایئر لائن الماتے سے لاہور چلا دی ہے، ہفتے میں 2 فلائٹس چل رہی ہیں، پوری دنیا کے اندر ہماری فلائٹس رک رہی ہیں، ہماری فلائٹس بند ہو رہی ہیں، ایون پی آئی اے کا آپریشن جو ہے وہ محدود ہو رہا ہے، لیکن قزاقستان بہرحال دوست تو ہے نا، یار تو ہے، کہ اس نے جب پوری دنیا کے اندر ہمارے فضائی آپریشن محدود ہو رہے تھے، اس نے اپنی ایئر لائن ہمیں دے دی ہے، ویکلی 2 ٹائم جا رہی ہے۔ ہمارے اسٹوڈنٹ، ہمارے بزنس مین، ہمارے ٹورسٹ، ہمارے تاجر لاہور ایئرپورٹ جاتے ہیں، 2.5 گھنٹے میں وہ قزاقستان پہنچ جاتے ہیں۔ کراچی پہنچنے میں 2 گھنٹے لگ جاتے ہیں عام طور پہ، تو کراچی سے صرف آدھا گھنٹے کا ڈسٹینس ہے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ پاکستان سے جو لوگ قزاقستان کے اندر میڈیکل کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بہت اچھے مواقع ہیں، اور سعود قزاق میڈیکل اکیڈمی ایک بیسٹ آپشن ہے، اور اس کی فیس بہت کم ہے۔ فیس جیسے میں نے آپ سے کہا، قزاقستان ایشیا کا یورپ ہے، ڈیولپمنٹ کے اعتبار سے کہتے ہیں، اس کی سڑکیں دیکھیے، انفراسٹرکچر دیکھیے، اس کی بلڈنگیں دیکھیے، اس کی ایئر لائنز کا وزٹ کیجئے، کیونکہ وہ لگتا ہی نہیں ہے کہ بھائی یہ کوئی ایشیا کا ملک ہے۔ تو اس طرح ڈیولپ کنٹری کے اندر اگر ہمیں ایک سیمیسٹر کی فیس $2100 دینی پڑے تو میرے خیال میں بہت مناسب فیس ہے، اور $2150 سیمیسٹر کی فیس ہے، $400 اس کا ہاسٹل ہے، اور اگر بچے وہاں پہ جو ارسل ایجوکیشنل سروسز نے میس بنایا ہوا ہے، پاکستانی شیف لے کر وہاں پر گئے ہیں، اور اگر آپ اس میس سے 3 ٹائم بوفے سسٹم میں کھانا کھانا چاہتے ہیں تو وہ $600 ایک سیمیسٹر کا کھانا ہے۔ تو یہ سارا ملا کر کے اگر دیکھا جائے $2150 فیس ہے، اور اس میں $400 ہاسٹل ہے، اور 600 میس ہے، تو یہ سارا اگر ہم ملائیں تو $3150 اپروکسیمیٹلی بنتا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ بہت مناسب ہے۔ 5 سال کا کورس ہے، پاکستان میں بھی 5 سال کا ہے، وہاں بھی 5 سال کا ہے، اور یہاں آتے ہی آپ نے اپنی حوصلہ افزائی کرنی ہے۔ اور جب میں کہتا ہوں کہ پاکستان میں بھی 5 سال کا MBBS ہے اور وہاں بھی 5 سال کا ہے، تو پاکستان سے ہے بھی قریب ہے پھر، یعنی کہ صرف آپ کا 2.5 گھنٹے کا ڈسٹینس آپ کو طے کرنا پڑتا ہے، اور آپ وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ شیمکنٹ جس شہر میں یہ سعود قزاق میڈیکل اکیڈمی یونیورسٹی واقع، خوبصورت شہر ہے، خوبصورت وادیاں ہیں، پہاڑوں میں گھرا ہوا ہے، اور شہر کے اندر سے آپ کو ایک پرفضا مقامات نظر آتے ہیں، آپ کو ایک خوبصورتی نظر آتی ہے۔ ابھی میں ادھر تھا تو ابھی پرسوں واپس آیا ہوں، تو وہاں سردی شروع ہو چکی ہے، اگست کے اندر ہم کوٹ پہننا شروع ہو گئے تھے، شام کو باہر نکلتے تھے سردی لگتی تھی۔ تو اچھا ویدر ہے، اچھا ملک ہے، اور ہمیں تو اکیڈیمیکلی بھی دیکھنا ہے، رہن سہن کے اعتبار سے دیکھنا ہے، تو ان ساری چیزوں کو سعود قزاق میڈیکل اکیڈمی فلفل کرتی ہے۔ تو ناؤ آئی ایم آفرنگ ٹو یو کہ یو کین گیٹ ایڈمیشن ان سعود قزاق میڈیکل اکیڈمی اینی ٹائم، اور اس کا فروری انٹیک کوئی نہیں ہے، اس کا سپتمبر انٹیک ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ 15 اکتوبر سے پہلے اپنا ایڈمیشن کروا لیں، کیونکہ ہو سکتا ہے 15 اکتوبر کے بعد پھر وہ ایڈمیشن نہ لیں، اور وہی بچے صرف سعود قزاق میڈیکل اکیڈمی جا سکیں جنہوں نے 15 اکتوبر تک ایڈمیشن لے لیا تھا۔ تھینک یو ویری مچ۔